अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साई वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे, जिनमें सबसे पहले इस बात पे इस मौजू पे आपके सामने अपनी गुज़ारिशात रखूँगा। ये मौजू है सऊदी अरब से होने वाले जो हमारे मुआहदे हैं उनके मुतल्लिक़। अखबारात में उसकी ख़बरें देखी तो ख़्याल आया कि इस पे बात करनी चाहिए। सऊदी अरब हो, अमेरिका हो, यूएई हो, जो मुत्तहदा अरब रियासतें हैं, ये या चाइना हो, ये वो ममालिक हैं जिनसे हम पिछले कई दहाइयों से अमदाद जो है वो ले रहे हैं। कभी वो अमदाद के लिए मिन्नत तरला भी करना पड़ता है, कभी हम पे मुश्किल वक़्त आता है तो हमारे जो सरबराह हुकूमत होते हैं वो वहाँ जाते हैं और उनसे कुछ जो हमने कर्ज़े लिए हुए हैं उनको मौखर करवाने में कामयाब होते हैं और कभी मज़ीद कर्ज़े लेके वापस लौटते हैं। लेकिन मुझे हैरानगी इस बात की है कि जब भी ये कर्ज़े मौखर हो या हमें नए कर्ज़े अगर IMF से भी हम कर्ज़े ले रहे तो इस पे इतना खुशी का इज़हार क्यों किया जाता है। अखबारात में देखा गया कि बड़ी बड़ी शायद सुर्खियाँ छपती हैं। आज भी अखबार मैंने जब उठा के देखा तो उसमें सुर्खी लगी हुई थी कि जी सऊदी अरब से जो तेल है वो हदार पे मिलेगा, कर्ज़े मौखर हो गए हैं, मज़ीद मुआहदे जो हैं उनकी याददाश्तों पे दस्तखत हुए। ये कर्ज़ों की याददाश्तों पे जितने भी बड़े ममालिक हैं वो पता नहीं इसे आप एक लॉलीपॉप कह लें कि अक्सर जो हुक्मरान हम कहीं जाते हैं और ख़ास तौर पे हमारे जो हुक्मरान हैं वो कहीं जाते हैं या हमारे मुल्क में कोई हुक्मरान आता है तो ये मुआहदों की याददाश्तों पे बहुत ज़्यादा दस्तखत होते हैं। एक लंबी लाइन लगी होती है और वो मुतल्लिका वजारतों के वज़ीर बैठे होते हैं, उनका भी आता है, हमारा भी वज़ीर साहब वहाँ तशरीफ़ फरमा होते हैं। वो फिर आपने देखा होगा वो दस्तखत होते हैं, एक दूसरे को वो फाइलें पकड़ाते हैं। फिर कहीं 2-4 साल बाद फिर कोई दौरा रखा जाता है, फिर याददाश्तों पे जो है वो अमल दरामद के लिए वहाँ मुआहदों पे दस्तखत होते हैं। मुझे समझ नहीं आती कि ये याददाश्तों पे के मुआहदों पे जो दस्तखत होते हैं क्या ये भूल जाते हैं कि हमने एक दूसरे के साथ क्या मुआहदा किया या इसकी कोई और वजह। बहरहाल ये याददाश्तों वाले जो मुआहदे हैं ये भी हमारे मुल्क के ऊपर एक बोझ है। ये मुआहदे करने के लिए भी हमें झुकना पड़ता है। तो ये जो लेकिन इस पे जो खुशी का इज़हार किया जाता है वो समझ से बालातर है। अगर IMF से कर्ज़ा मिल जाए तो पूरे मुल्क में एक ढोल बजाया जाता है कि जी हुकूमत कामयाब हो गई, कर्ज़ा ले लिया, अब अगली किस्त भी मिल जाएगी। हर किस्त पे एक नया बयानिया पेश किया जाता है। इसमें भाई इतना खुशी होने वाली क्या बात है। कौम के ऊपर कर्ज़ों का बोझ बढ़ जाता है। ये सारा जो बोझ है कर्ज़ों का वो कौम नहीं देना होता है। जो हुक्मरान है वो तो आपने देखा ही है। पहले जो सूबाई असम्बली है, पंजाब असम्बली ख़ास तौर पे, उन्होंने अपनी तनख्वाहों में इजाफ़ा कर लिया। कई 100% इजाफ़ा उनमें हुआ। इसी तरह अब सेनेट कौमी असम्बली के जो मेम्बरान हैं उनकी तनख्वाहों में भी इजाफ़ा कर दिया गया। एक तरफ हम कर्ज़े ले रहे हैं, मुल्क पे कर्ज़ों का बोझ है। अगर महकमों को देखें तो वो FPR के जो चेयरमैन हैं उनकी मुसलसल कायमा कमेटी में वो अपना जवाब दे रहे हैं, बहस मुबाहसा हो रहा है। 1010 गाड़ियाँ उन्होंने तकरीबन 6 अरब रुपए की वो आर्डर दे रखा है और वो मज़ीद है कि ये गाड़ियाँ बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर महकमे की कारकर्दगी को हम
بہتر نہیں بنا سکتے۔ اسی طرح باقی محکمے جو ہیں وہ بھی اپنی ڈیمانڈ، جب بھی کوئی اپوزیشن کا کوئی جلسہ ہو تو کروڑوں روپے کی ڈیمانڈ کر دی جاتی ہے، اور وہ پیسے کہاں خرچ ہونے ہیں؟ وہ خرچ ہونے ہیں عوام کو مارنے میں، عوام پہ لاٹھی چارج کرنے کے لیے۔ عوام، یہ آپ دیکھیں کتنی بدقسمتی ہے کہ عوام کا پیسہ ہے، عوام ٹیکس دیتے ہیں، اور وہی پیسہ عوام کو مارنے پہ، ان پہ تشدد کرنے پہ، ان پہ آنسو گیس پھینکنے پہ، ان کے سر پھوڑنے پہ، ان کو گولیاں مارنے پہ خرچ ہوتا ہے۔ عجیب یہ تماشا ہے۔ اب یہ اسی طرح جو صحافیوں پہ لگا ہے پیکا ایکٹ، کہ کوئی بھی شکایت کر دے گا وہ اسے پکڑ لیں گے، پھر تفتیش ہوگی، پھر اسے 3 سال 5 سال کی سزا ہوگی۔ مطلب کسی کو بولنے کا حق جو ہے وہ نہیں ہے، عوام سے بھی بولنے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ جو اس پہ مسائل پہ لکھتے ہیں ان سے بھی حق چھینا جا رہا ہے۔ اور یہ میں آپ کو واضح طور پہ بتا دوں کہ ہم مانتے ہیں کہ سوشل میڈیا ہو یا دوسرا میڈیا، ان کی بھی بعض جگہ پہ غلطی ہوگی، وہ کہیں بعض لوگ جو ہے وہ بلیک میلنگ بھی کرتے ہوں گے، لیکن یہ سارا عمل کرنے سے کوئی محکموں کی کارکردگی بہتر نہیں ہوگی۔ ان کو ان کی خبریں نہ چلیں، ان کے صرف ان کی پریس ریلیز آپ بیان کر سکیں، ان کی کارکردگی بہتر نہیں ہوگی۔ وہاں پہ کرپشن کا بازار اور زیادہ گرم ہوگا۔ انہیں معلوم ہوگا کہ اب ہماری جو وہ نشاندہی نہیں ہو سکتی۔ ضروری نہیں کہ کسی صحافی کے بعد مکمل اس کا ریکارڈ ہو۔ اب کسی نے کسی کو پیسے دیے، کسی کے بینک میں ٹرانسفر ہو گئے، کسی نے کیا اسے کہتے ہیں کہ ذاتی طور پر وصول کیے، تو اس کا کیا ثبوت ہوگا؟ کوئی ویڈیو تو نہیں ہر جگہ پہ کوئی بنا رہا تھا۔ بہرحال اس سارے عمل سے کرپشن کا جو کرپشن اس سے بڑھے گی، اور ایسی کرپشن بڑھے گی کہ حکمران خود بھی پریشان ہوں گے، کیونکہ اداروں کے ہاتھوں میں، سرکاری محکموں کے ہاتھوں میں ایک ایسا ڈنڈا دے دیا گیا ہے پیکا کے تحت کہ جو کسی کو بھی جو کرپشن ہے اس کی نشاندہی جو کرے گا، وہ اسے اپنا بھی خیال رکھنا پڑے گا کہ کوئی ایسی بات نہ کر دے جس سے قانون کی گرفت میں وہ آ جائے۔ تو یہ ہمارا یہ موضوع تھا جو میں نے پہلے آپ کو بتایا، ایک پیکا ایکٹ جو ہے، اور دوسرا یہ جو قرضوں پہ ہم دھمالیں ڈالتے پھرتے ہیں، یہ قرضے لے کے یا جو سرکاری محکمے قرضے لیتے ہیں، یا پولیس جو فنڈز لیتی ہے، پولیس کے جو بڑے ہیں وہ ذرا سوچیں کہ یہ عوام کا پیسہ ہے، عوام نے کے ٹیکسوں سے آپ کی تنخواہیں آتی ہیں یا دوسرے جو بھی ادارے ہیں، تو پھر عوام کو کم از کم اگر ان کی حفاظت نہیں کر سکتے تو پھر ان کو مارا بھی نہ کریں۔ وہ صحافی ہوں، وکلا ہوں، ڈاکٹر ہوں، جو بھی اپنے مطالبات میں کسی سیاسی پارٹی کی بات نہیں کر رہا، جو لوگ اپنے مطالبات کے حق میں، جو اپنی ملازمتوں کے تحفظ کے حق میں، وہ اساتذہ ہوں، خاص طور پر کراچی میں اساتذہ پہ کئی بار لاٹھیاں برسائی گئی ہیں، ان کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹا گیا، اس میں خواتین اساتذہ بھی ہوتی ہیں۔ تو یہ جو عوام کا پیسہ ہے، یہ عوام کو مارنے پہ تو خرچ نہ کریں، کسی فلاحی کام میں خرچ کریں، ان کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کریں، ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے، ان جو لوگ 2.5 کروڑ سے زائد بچے جو اسکولوں میں نہیں جا رہے، ان پہ خرچ کریں۔ جو غربت سے اپنے بچے بھیج دیتے ہیں، یہ پیسہ ان پہ خرچ کریں، تو وہ دعائیں بھی دیں گے، اور حکومت کے حق میں اللہ سے دعا کریں گے
کہ اللہ تعالیٰ یہ حکومت چلتی رہے اگر وہ فلاح کا کام کریں گے، اور اگر ان کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے تو یقینی طور پہ پھر بد دعاؤں کے علاوہ تو کوئی بندہ مار کھا کے تو دعا تو نہیں دے سکتا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے جانا چاہوں گا، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ خدا حافظ۔